वक्त देख रहे हैं द सिटीजन न्यूज़ और मैं हूं ज़रीना नजर। इस वक्त हम मौजूद हैं जड़ांवाला की मारूफ शख्सियत ज़ाहिद अली ज़ाहिद के साथ। जी साथ कैसे हैं आप और रमज़ान शरीफ कैसा गुजरा है आपका? बहुत शुक्रिया ज़रीना। सबसे पहले तो द सिटीज़न न्यूज़ का बहुत शुक्रिया कि आप तशरीफ़ लाए। अल्लाह का बड़ा एहसान है कि रमज़ान मुबारक उम्मत मुसलमान के लिए अल्लाह का एक बहुत बड़ा एहसान है। और हम बहसीत मुसलमान जब भी ये महीना आता है तो हमारे घरों की रौनकें, हमारे घरों की रूटीन ही ऐसी बाबरकत हो जाती है कि हर इंसान अल्लाह की इबादत में मसरूफ़ हो जाता है। और रोज़े की हालत में तो हम ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करते हैं कि कुरान मजीद की तिलावत की जाए और सारा दिन जो है ऐसे गुजारा जाए जैसे कि एक मिसाली मुसलमान के लिए गुजारना ज़रूरी है। और फिर अल्लाह का शुक्र है कि हमें इस माह मुबारक में अपने दूसरे बहन भाइयों को भी देखने का मौका मिलता है। तो मैं समझता हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह सदअल्हम्दुलिल्लाह कि अल्लाह की बहुत बड़ी एक नवाजिश है, बहुत बड़ी नेमत है रमज़ान मुबारक। इस पे जितना भी अल्लाह का शुक्र अदा किया जाए कम है। और हमें इस माह मुबारक को ऐसे ही गुजारना चाहिए जैसा कि इसको गुजारने का हक है। हर इंसान कामयाबी के पीछे भाग रहा है और सर आप ये बताएं कि असल कामयाबी क्या है? ज़रीना, बहुत आपने अच्छा सवाल किया कि कामयाबी के पीछे आज हर इंसान जो है वो भाग रहा है और हर इंसान जो है वो कामयाब होना चाहता है। बल्कि जो नाकाम इंसान जिनको हम कहते हैं उनको भी जब पता चलता है कि वो कामयाब क्यों नहीं हुए तो वो कोशिश करते हैं। और ये सवाल बड़ा आपका अहम है कि कामयाबी असल में है क्या? क्या पैसे कमाना कामयाबी है? क्या शोहरत पाना कामयाबी है? क्योंकि हम ज़्यादातर तो लोगों को जो बहुत ज़्यादा मशहूर होते हैं तो हम देखते हैं कि वो बहुत कामयाब हैं, या बहुत ज़्यादा इंसान के पास दौलत आ जाए तो हम समझते हैं कि शायद वो बहुत ज़्यादा कामयाब है। लेकिन कामयाबी मेरे ख़्याल में इंसान की उस रूहानी मंजिल का नाम है कि जहाँ पे इंसान बातनी तौर पर अपने आप को सेटिस्फाइड महसूस करे, मुतमईन महसूस करे। और वो एक ही तरह मुमकिन है कि जब इंसान अपनी सलाहियतों को पहचाने कि अल्लाह ताला ने हर इंसान को कोई ना कोई सलाहियत दी है। तो इंसान को ये देखना चाहिए, इसको सेल्फ डिस्कवरी कहते हैं। इंसान अपने आप को दरियाफ्त करे कि मेरे अंदर वो कौन सी अल्लाह ने ख़ास बातें रखी हैं, ख़ास सलाहियतें रखी हैं जो मेरी पहचान का सबब बन सकती हैं, जो माशरे में मेरे तारुफ का ज़रिया बन सकती हैं। तो आप अपनी उन सलाहियतों को पहचान कर चूँकि फिर अल्लाह की वो नेमतें हैं, अल्लाह की नेमतों का हक यही हम अदा कर सकते हैं कि उनको अल्लाह की ज़ात के लिए ही वक्फ़ कर दें, मखलूक़ खुदा के लिए वक्फ़ कर दें। तो जब हम अपनी सलाहियतों को पहचान कर उसको मखलूक़ खुदा की खिदमत में इस्तेमाल करेंगे तो मेरे ख्याल में हम कामयाबी की शाहराह पर, कामयाबी के सफ़र पर रवाना हो जाएंगे। ज़ाहिद साहब आप एक उस्ताद हैं और मौजूदा दौर में उस्ताद की क्या जिम्मेदारी हैं? जी, बहुत ये भी सवाल अहमियत का हामिल है कि बहसीयत उस्ताद, आज के उस्ताद का जो रोल है, जब हमारा ज़माना था तो हमें अच्छी तरह याद है कि हमें जो असातिज़ा मुयस्सर थे वो हमें कलमे बना कर देते थे और हमारी तरबियत में वो हमें हौसला देते थे और बहुत सारी हमारी जो अंदर की छुपी हुई सलाहियतें थीं उनको वो मौक़े देते थे। आज ऐसा नहीं है। आज का उस्ताद जो है उसका सिर्फ ताल्लुक़ किताबों से रह गया है। वो चाहता है जल्दी से ना कोर्स जो है वो निसाब जो है उसको ख़त्म कर ले। लेकिन एक बच्चे की जो ज़रूरत है उसकी शख्सियत के साथ साथ जो है वो ज़ाहिर बात है कि वो भी परवान चढ़ रही है। उसके लिए उस्ताद को क्या करना चाहिए? इस हवाले से आज के उस्ताद का रोल जो है मैं समझता हूँ कि वो बहुत कम रह गया है और ज़्यादा होना चाहिए इस रोल को, ताकि हम अच्छे तालिब इल्म पैदा करें, अच्छी सोसाइटी हो। उसके लिए ज़रूरी है कि बच्चों को तालीम के साथ एक लफ्ज़ इस्तेमाल होता था, तालीम व तरबियत। आज तालीम तो है लेकिन तरबियत के हवाले से मैदान खाली पड़ा है। आज के उस्ताद को बच्चे को आने वाली ज़िंदगी के लिए तैयार करना चाहिए। बच्चे ने ज़िंदगी में जाके बहुत सारे चैलेंजेस को फेस करना है, क्योंकि उस्ताद की ज़िम्मेदारी है कि उसको प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करते हैं, गुस्से को कैसे मैनेज करते हैं और दूसरों को माफ़ कैसे करते हैं, मिलजुल कर काम कैसे करते हैं। ये तरबियत के वो पहलू हैं कि जिनमें एक उस्ताद जो है वो बहुत ज़बरदस्त रोल प्ले कर सकता है। लेकिन फिर मैं कहूँगा कि उस्ताद को कहने से ज़्यादा ख़ुद रोल मॉडल बनना पड़ता है और यही काम जो है वो बहुत मुश्किल है कि उस्ताद कह तो देगा कि बच्चे को बर्दाश्त करना चाहिए, लेकिन जब एक तालिब इल्म अपने उस्ताद को अदम बर्दाश्त में देखेगा तो कैसे मुमकिन है कि वो उसकी बात पे अमल करेगा।
تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک استاد کو بچے کی تربیت کے لیے جن پہلوؤں کو وہ چاہتا ہے کہ بچے میں یہ پہلو جو ہیں وہ راسخ ہو جائیں، تعلیم و تربیت کی یہ جو منزل ہے یہ بچے کے سامنے کر دی جائے، اس کے لیے ضروری ہے کہ ایک استاد کو رول ماڈل بننا پڑے گا۔ اگر وہ وقت کی پابندی کا بتا رہا ہے تو وہ اپنی مثال دے کہ بیٹا کبھی آپ نے مجھے لیٹ دیکھا ہے آتے ہوئے۔ اگر وہ یہ بتا رہا ہے کہ بچوں کو سچ بولنا چاہیے تو اپنی زندگی سے مثال دے، ایمانداری کی اپنی زندگی سے مثال دے۔ مطلب یہ ہے کہ بچے وہ نہیں کرتے جو استاد کہتے ہیں، بلکہ بچے وہ کرتے ہیں جو اساتذہ کو کرتے دیکھتے ہیں۔ تو ایک استاد کو رول ماڈل بننے کی ضرورت ہے۔ وہ جو خواص، وہ جو خوبیاں بچوں میں پیدا کرنا چاہتے ہیں، اگر استاد اپنے اندر پیدا کر لیں تو میرے خیال میں ایک بہت بڑی تبدیلی جو ہے وہ آ سکتی ہے، اور وہ یقینی آنی بھی چاہیے۔ جی سر، میرا آخری سوال یہ ہے کہ آپ ماشاءاللہ بہت معروف شخصیت ہیں اور آپ کی نعتیں انٹرنیشنل سنی جاتی ہیں، تو آپ یہ بتائیں کہ آپ کی کامیابی کے پیچھے کس کا ہاتھ ہے؟ جی، کامیابی کے حوالے سے پہلی تو انسان کے اندر اور بحیثیت مسلمان ہمیں اس بات پہ یقین رکھنا چاہیے کہ وَتَعِزُّ مَن تَشَاءُ، کہ اللہ کی ذات ہے جو عزت عطا کرتی ہے، اور جب وہ کسی کو عزت عطا کرتی ہے تو وہ اپنے محبوب کا عاشق بنا دیتی ہے، اپنے محبوب کے در پہ لے آتی ہے، اور یہی چیز انسان کو کامیاب کرتی ہے۔ اصل کامیابی میں سمجھتا ہوں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کا نام ہے، کیونکہ محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے۔ اگر اس میں ہے کچھ خامی تو سب کچھ نامکمل ہے، تو ساری کامیابیاں دری کی دری رہ جائیں گی اگر آپ کا تعلق دربار مصطفیٰ سے نہیں ہے، ذات مصطفیٰ سے نہیں ہے۔ جہاں تک میری کامیابی کا تعلق ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ اس میں سب سے زیادہ جو رول ہے وہ میرے ماں باپ کا ہے، اور بالخصوص میرے والد گرامی جناب محمد صادق صاحب مرحوم ان کا ہے۔ انہوں نے محنت سے، رزق حلال سے ہماری تربیت کی۔ ہم 8 بہن بھائی ہیں، جن میں 4 ہمارے بہن بھائیوں نے یونیورسٹی تک پڑھا ہے، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ انہوں نے اپنی محنت سے ہمیں پڑھایا، اور پھر نعت کے حوالے سے بھی والد گرامی نے ہی تربیت کی، اور وہ خود تو بہت اچھی نعت تو نہیں پڑھتے تھے، لیکن ان کے اندر جو جذبہ تھا وہ بڑا صادق تھا۔ وہ جذبہ نبی پاک سے عشق کا جذبہ وہ سادہ سی زبان میں، سادہ سی آواز میں ہمیں سناتے نعت اور سکھاتے۔ اور میری امی بہت اچھی نعت پڑھتی ہیں، انہوں نے بہت زیادہ تربیت کی، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ پہلا جو درسگاہ بنی، پہلی جو ہمارے لیے ایک ٹریننگ کا مرکز بنی، وہ ماں باپ کی شفقتی بنی، ماں باپ کا ماحول، گھر کا ماحول بنا۔ اس میں ہم نے بہت کچھ سیکھا، اور پھر آہستہ آہستہ اساتذہ میسر آتے گئے، نعت کے حوالے سے اچھے کلام ہم تک پہنچتے گئے۔ پھر یہ ہے کہ جب انسان باادب ہوتا ہے، ماں باپ کا ادب کرنے والا ہوتا ہے۔ میں اس حوالے سے تمام جتنے دیکھنے والے ہیں، میں سب کو آپ کو کہوں گا کہ اگر آپ کامیاب ہونا چاہتے ہیں تو بس اپنے ماں باپ کا حد سے زیادہ ادب کریں۔ آپ جتنا زیادہ اپنے ماں باپ کے ادب میں کامل ہوں گے، آپ اتنے ہی بڑے انسان بنیں گے، اتنے ہی اچھے انسان بنیں گے، اور اتنے ہی کامیاب انسان بنیں گے۔ ایسا ہو نہیں سکتا کہ آپ کے ماں باپ آپ پہ راضی نہیں ہیں اور آپ ایک بڑے انسان بن جائیں، پاسبل نہیں ہے۔ تو ایک بڑا انسان وہی ہوتا ہے جو اپنے ماں باپ کا ادب کرتا ہے، جو اپنے ماں باپ کے ادب میں ہوتا ہے۔ اور یہاں پر میں ایک بات اور کہنا چاہوں گا، آج کی نسل پڑھ لکھ کر ماں باپ سے ذرا زیادہ سمجھدار بن جاتی ہے، تو خدا را کبھی بھی اپنے ماں باپ سے سمجھدار بننے کی کوشش نہ کریں۔ ان کے سامنے یہ مت شو کریں کہ ہم آپ سے زیادہ جانتے ہیں، ہم آپ سے زیادہ سمجھدار ہیں۔ یہی بے ادبی ہے کہ جب ہم ان کی ہستی کو چیلنج کرتے ہیں کہ جی آپ کو نہیں پتا، ہم آپ سے زیادہ جانتے ہیں۔ یہ چیز جو ہے یہ بے ادبی میں شامل ہوتی ہے۔ کامیابی کے لیے ایک ہی چیز ہے، آپ اپنے ماں باپ کی دل و جان سے قدر کریں، دیکھیں کہ کس طرح انہوں نے محنت کے ساتھ آپ کو پالا ہے، آپ ان کا ادب کریں، اپنے اساتذہ کا ادب کریں، اور کسی کا دل نہ دکھائیں۔ جب انسان کسی کا دل نہیں دکھاتا، ماں باپ کا ادب کرتا ہے، اساتذہ کی عزت کرتا ہے، تو پھر میرا یقین ہے کہ کامیابی خود بڑھ کے اس کا استقبال کرتی ہے، کامیابی خود ایسے شخص کے قدم چومتی ہے۔